भाई के पास जो है वो पावर ऑफ अटार्नी भिजवाया गया था जमानत के कागजात पर दस्तखत करने के लिए, लेकिन उन्होंने फिल वक्त उस पर साइन नहीं किए, जिसकी वजह से उनकी तो मेरी इत्तला के मुताबिक डकी भाई ने एक अहम फैसला किया है। और ये फैसला ये है कि जो उनके वकील हैं जिन्होंने जिला कचहरी में बेल आर्ग्यू की, जिन्होंने सेशन कोर्ट में बेल आर्ग्यू की, वो हाई कोर्ट में बेल आर्ग्यू नहीं करेंगे। इसका अब इस डर से हाई कोर्ट में जमानत दायर नहीं की जा रही कि शायद हाई कोर्ट से भी ये जमानत की दरखास्त जो है वो खारिज ना हो जाए। खबरें ये सामने आई है कि 1.5 करोड़ रुपए की रिश्वत दी गई डकी भाई की जानिब से, डकी भाई की फैमिली की जानिब से, और ये सब कुछ एक वकील के जरिए किया गया। नाज़रीन, मैं वकास अवान हूँ और आप वकास अवान जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। डकी भाई के हवाले से 2-3 अहम बातें हैं जो आज आपसे डिस्कस करनी है। नंबर 1 पॉइंट जो है वो आजकल कल से बल्कि सोशल मीडिया पर एक चीज चल रही है कि शायद डकी भाई ने कोई 1.5 करोड़ रुपया रिश्वत दी और उसके बाद भी उन्हें रिहा नहीं किया गया, और जिन लोगों ने रिश्वत दी वो आजकल अंडर कस्टडी हैं। तो एक तो इस पर बात करेंगे, दूसरा कल जो है वो रूम जितोई की जमानत की दरखास्त पर समाअत होनी है, और तीसरा जो सबसे अहम है वो है डकी भाई की जमानत और उनकी जो प्लानिंग है वो क्या है। तो सबसे पहले हम 1.5 करोड़ पर रिश्वत वाली बात कर लेंगे। जब डकी भाई का जिस्मानी रिमांड खत्म हुआ जिला कचहरी से, जब उनकी जमानत खारिज हुई, सेशन कोर्ट में जब जमानत दायर हुई, तो उस वक्त जब केस की समाअत शुरू होने लगी थी तो नए तफ्तीशी हमें वहां पर नजर आए। तो हमें बताया गया कि इस केस का जो तफ्तीशी है वो तब्दील कर दिया गया है, यानी जो तफ्तीशी थे शुएब रियाज साहब, उनकी जगह पर नए तफ्तीशी ने टेक ओवर कर लिया था। उसी वक्त जो ये चीजें थी ये चलना शुरू हो गई थी कि एनसीसीआई के जो लोग हैं वो शायद डकी भाई को रिलीफ देना चाह रहे हैं, और इस वजह से जो है वो उनके जो तफ्तीशी हैं उन्हें तब्दील किया गया। और उसके बाद अब खबरें ये सामने आई है कि 1.5 करोड़ रुपए की रिश्वत दी गई डकी भाई की जानिब से, डकी भाई की फैमिली की जानिब से, और ये सब कुछ एक वकील के जरिए किया गया। डकी भाई के केस में बेसिकली 3 वकील आए हैं अब तक। नंबर 1 जैन कुरैशी, नंबर 2 अब्दुल रहमान रांझा, और नंबर 3 उस्मान मुश्ताक। इन 3 में से 2 वकला से मेरी बात हुई और मैंने उनसे इस बात की तस्दीक करने की कोशिश की कि आप लोगों ने क्या डकी भाई के रिहाई के लिए कोई बैकडोर चैनल्स पे कुछ चीजें चलाई, और क्या आपके जरिए ये डील हुई शुएब रियाज से, और क्या 1.5 करोड़ रुपए की रिश्वत दी गई। तो दोनों की जानिब से इसका डिनाइल आया। उनके जो वकील हैं उस्मान मुश्ताक साहब, अब्दुल रहमान रांझा साहब, इन दोनों का कहना है कि हमारा इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है, हमने एज ए प्रोफेशनल लॉयर हमने इस केस को डील किया, और हम अपना जो केस है वो अदालतों में ही लड़ते रहे, और अगर कोई डील होती तो फिर वो उसके आसार भी नजर आते और रिलीफ भी मिलता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि सेशन कोर्ट से जमानत खारिज हुई, जिला कचहरी से जमानत खारिज हुई, और अब इस डर से हाई कोर्ट में जमानत दायर नहीं की जा रही कि शायद हाई कोर्ट से भी ये जमानत की दरखास्त जो है वो खारिज ना हो जाए। अच्छा, जमानत की बात कर लें डकी भाई की, तो तकरीबन 1.5 हफ्ता होने को है, अभी तक बेल दायर नहीं हुई। तो खबरें ये भी गर्म थी कि क्या उस्मान मुश्ताक साहब आगे कंटिन्यू करेंगे या नहीं करेंगे। तो मेरी इत्तला के मुताबिक डकी भाई ने एक अहम फैसला किया है, और ये फैसला ये है कि जो उनके वकील हैं जिन्होंने जिला कचहरी में बेल आर्ग्यू की, जिन्होंने सेशन कोर्ट में बेल आर्ग्यू की, वो हाई कोर्ट में बेल आर्ग्यू नहीं करेंगे। इसका मतलब ये है कि एक नया वकील, उसके जरिए ये पिटीशन दायर होगी, और वो जो है वो हाई कोर्ट में बेल को आर्ग्यू करेंगे, यानी उस्मान मुश्ताक साहब हाई कोर्ट में शायद साथ तो मौजूद हों लेकिन वो मेन कौंसल नहीं होंगे। उसकी रीजन ये है कि शायद फैमिली का ये ख्याल है कि उस तरह से केस को नहीं लेके चला गया जैसे चलना चाहिए था, और शायद उस तरह की गारंटी नहीं मिल रही थी उन्हें कि क्या 100% जो है वो बेल हो पाएगी। तो अब किसी तरफ से उन्हें ये कहा गया है कि आप केस हमें दें, हम आपकी 100% जो है वो बेल करवाएंगे। तो उस वजह से अब ये मामला इस तरफ चले गए हैं, एक नया वकील आएगा इस केस में, और वो जो है वो इसमें अपनी जो डकी भाई की दरखास्त जमानत है वो दायर करेगा। अब इसमें एक बात ये चल रही थी कि पावर ऑफ अटार्नी पर साइन नहीं किए, बिल्कुल ऐसा ही है। डकी भाई के पास जो है वो पावर ऑफ अटार्नी भिजवाया गया था जमानत के कागजात पर दस्तखत करने के लिए, लेकिन उन्होंने फिल वक्त उस पर साइन नहीं किए, जिसकी वजह से उनकी जो जमानत की दरखास्त है वो दायर नहीं हो सकी। उसकी रीजन भी ये थी कि क्योंकि वो वकील तब्दील करना चाह रहे थे, तो जब वकील तब्दील होगा तो फिर जो है वो जाहिर सी बात है जो नया वकील आएगा वो अपना पावर ऑफ अटार्नी देगा और उस पर वो साइन करेंगे। तो उस्मान मुश्ताक साहब
ٹرائل میں تو ساتھ رہیں گے لیکن ڈکی بھائی کی بیل کے حوالے سے وہ ساتھ نہیں رہیں گے، اور یہ خبر میں نے آپ کو دے دی ہے کہ ایک نیا وکیل آئے گا اور ایک نیا وکیل جو ہے وہ اس کیس کو آگے لے کر چلے گا صرف ضمانت کی حد تک۔ اب وہ نیا وکیل کون ہے اس کا نام ابھی ڈسکلوز نہیں کر سکتے کیونکہ ابھی کنفرمیشن نہیں آئی، جب تک کنفرمیشن نہیں آئے گی تو ہم اس کا نام ڈسکلوز نہیں کریں گے۔ آگے چلتے ہیں جی، اور عروب کی بیل کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ کل 23 اکتوبر ہے اور 23 اکتوبر تک عروب جتوئی کی جو درخواست ضمانت ہے اس میں توسیع کی گئی تھی اور کل تک ان کی ضمانت میں توسیع ہے، تو کل عروب جتوئی جو ہے وہ سیشن کورٹ میں پیش ہوں گی اور سیشن کورٹ میں جو چیزیں ہیں وہ آگے چلیں گی، اور عروب جتوئی جو ہے وہ ان کے وکیل عثمان مشتاق صاحب بھی آئیں گے کل، اور ان سے بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ وہاں پر موجود ہوں گے، کیونکہ میں نے بات کی کہ وہ ڈکی بھائی کی حد تک یہ فیصلہ ہوا کہ عثمان بھائی جو ہیں وہ آگے کنٹینیو نہیں کریں گے ان کی ضمانت کی حد تک، لیکن باقی اس کیس کو سارا وہی دیکھیں گے۔ تو عروب جتوئی عثمان مشتاق صاحب کل پیش ہوں گے۔ اب کل کاروائی کیا ہونی ہے؟ اس میں دو طرح کی کاروائی ہو سکتی ہے، اگر تو دونوں جانب سے جو فریقین ہیں وہ تیار ہوئے تو آرگومنٹ شروع ہو جائیں گے، اور آرگومنٹ شروع ہوئے تو پھر پہلے عثمان مشتاق صاحب دلائل دیں گے، پھر این سی سی اے دلائل دے گا اور ان دلائل کی روشنی میں عدالت ضمانت کا فیصلہ کر دے گی۔ دوسرا یہ ہے جو جس کے امکانات زیادہ ہیں کہ کل ایک بار پھر جو ہے وہ ضمانت کی درخواست میں توسیع ہو جائے گی اور عروب جتوئی جو ہے ایک بار پھر گرفتاری سے بچ جائیں گی اور ان کی ضمانت خارج نہیں ہوگی۔ اب آگے چل کے 3 نومبر کو انہوں نے ٹرائل میں بھی شامل ہونا ہے، تو چیزیں جو ہیں وہ ڈکی بھائی اور ان کی فیملی کے لیے آنے والے وقت میں جو ہے وہ آسان نہیں لگ رہی۔ اوپر سے یہ جو کرپشن کا شور پڑ گیا ہے ایک دم سے، اور 1.5 کروڑ روپے کی بات کی جا رہی ہے کہ 1.5 کروڑ روپیہ جو ہے وہ کرپشن جو ہے وہ رشوت جو ہے وہ دی گئی فیملی کی جانب سے اور وکیل کے ذریعے دی گئی۔ وکیل کا موقف میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ وکیل نے تو ایسا نہیں کیا۔ اب کون کون اس میں عناصر شامل تھے، کیونکہ یہ بات تو طے ہے کہ جو تفتیشی تھے وہ تبدیل ہوئے تھے، اور جو تفتیشی جو تبدیل ہوئے تھے اس میں خبریں یہی آ رہی تھی کہ وہ کوئی ریلیف دینا چاہ رہے تھے اور اس ریلیف کے بدلے کچھ مانگ بھی رہے تھے، تو اس وجہ سے ان سے جو بڑے لوگ تھے ان کو وہ پتہ چل گیا سارے معاملات کا، تو جب انہیں پتہ چلا تو پھر انہوں نے ایکشن لیا، اور کیونکہ جو ایڈیشنل ڈائریکٹر صاحب تھے سرفراز چودھری صاحب، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے اس نسور کو ختم کرنا ہے، تو وہ نسور کو ختم کرنے کے چکر میں باتیں اور طرف نکل گئیں جس وجہ سے معاملات خراب ہوئے، اور بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ جب پیسے کا لین دین ہو گیا تو اب ڈکی بھائی کو ریلیف مل جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ایک نیا تفتیشی آیا، نیا تفتیشی نے آ کے کام اور تیز کر دیا، اس کا چلان فٹافٹ آیا، چلان آنے کے بعد جو ہے وہ چلان پر اب طلبی بھی لگ چکی ہے، اب ٹرائل بھی شروع ہو جائے گا آئندہ پیشی پر، تو چیزیں تو رک نہیں رہیں، تو سیشن کورٹ سے ضمانت بھی خارج ہو گئی، جو نئے ایڈیشنل ڈائریکٹر آئے اور جنہوں نے اضافی چارج لیا ان کی پوری ٹیم وہاں پر موجود تھی اس دن، تو انہوں نے اپنی نگرانی میں سارے کیس کی کاروائی کو مکمل کروایا اور ضمانت کی درخواست خارج ہوئی، تو چیزیں تو آسان نہیں ہیں۔ کل کا دن بڑا اہم ہے عروب جتوئی کے حوالے سے، کیونکہ اگر کل کیونکہ رپورٹ تو آ گئی ہے، اس میں تفتیشی کی رپورٹ تو آ چکی ہے جس میں وہ بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ عروب جتوئی جو ہیں وہ ڈکی بھائی کی صرف شریک حیات ہی نہیں بلکہ شریک ملزمہ بھی ہیں، تو جرم تو انہوں نے کیا ہے تو اس کی سزا انہیں ملے گی، تو اس کی سزا تو یہی ہوگی، تو پھر ان کی ضمانت جو ہے وہ خارج ہوگی، لیکن اس کے لیے پہلے آرگومنٹس ہوں گے، اس کے لیے پہلے وکلا کا موجود ہونا ضروری ہوگا، ہو سکتا ہے کہ شاید ایک طرف سے کوئی وکیل نہ آئے، ہو سکتا ہے جج صاحب چھٹی پہ چلے جائیں، یا یہ بھی امکان ہے کہ سب موجود ہوں اور وکلا ٹائم مانگ لیں عدالت سے کہ ہمیں مہلت دے دیں آرگیو کے لیے، یہ سب امکانات موجود ہیں، لیکن اگر کہیں آرگومنٹ شروع ہو گئے اور اگر کہیں دونوں فریقین نے یہ کہا کہ ہاں جی ٹھیک ہے ہم آرگومنٹ جو ہے وہ اس کو کر لیتے ہیں آرگیو، تو آرگیو شروع ہو گیا تو پھر جو ہے وہ معاملات اور طرف چل پڑیں گے۔ تو ابھی جو ہے وہ لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ جو 1.5 کروڑ پہ رشوت کا الزام لگایا گیا ہے جس کا تانا بانا وکیل سے ملایا گیا تھا، تو وکلا نے تو انکار کر دیا ہے ایسی کسی بھی ڈیل کرانے کا، اور عروب کی بیل کل ہے 3 نومبر کو ڈکی بھائی کی کیس کی ہیئرنگ ہے، تو آنے والی جو ڈیولپمنٹس ہیں اس پر ہماری گہری نظر ہے، اور جیسے جیسے ہمیں ڈیولپمنٹس موصول ہوتی رہیں گی وہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بان، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔